दोस्तों, जनरल परवेज मुशर्रफ ने अपने 8 साला दौरे इक़्तिदार में बहुत सी गलतियां की, जिनका खमियाजा कौम को भुगतना पड़ा। लेकिन उन गलतियों से परवेज मुशर्रफ का इक़्तिदार मजबूत से मजबूत तर होता चला गया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान और आप देख रहे हैं क्रेडिबल आसी यूट्यूब चैनल। अपने दौरे इक़्तिदार में मुशर्रफ ने जो कुछ किया, अगरचे उस पर कई किताबें लिखी जा सकती हैं, लेकिन यहाँ ऐसे वाक़यात का जिक्र किया जा रहा है जो उनके ज़वाल का बायस बना। परवेज मुशर्रफ के 8 साला दौरे इक़्तिदार का अगर जायजा लिया जाए तो अंदाजा होता है कि उन्होंने मुमलिकत के चीफ एग्जीक्यूटिव और सदर की हैसियत से फील्ड मार्शल अयूब खान और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसा कोई बड़ा काम करके नहीं दिखाया। कोई डैम तामीर हुआ, ना ही गरीबों की हालत में कोई तब्दीली आई। वो 5 साल तक कालाबाग डैम की रट लगाते लगाते अचानक भाषा डैम की तामीरी मंसूबे पर किनात कर बैठे, जो ज़लज़लों की जद में वाक़े खित्ते में है और उस पर लागत भी बहुत ज्यादा आएगी। गवादर बंदरगाह की तामीर परवेज मुशर्रफ दौर की हुकूमत का वाकई ही बहुत बड़ा कारनामा है, मगर उसने अनगिनत सियासी, मुआशरती और इलाकाई मसाइल पैदा कर दिए। मकामी आबादी ने इस अंदेशे का इजहार किया कि दूसरे सूबों के आबादकारान उनके मसाइल और वसाइल पर काबिज हो जाएंगे और उसे अक़लियत में तब्दील कर देंगे, और ऐसा ही हुआ। उसके अलावा खासी बड़ी तादाद में प्लॉट्स फौजी अफसरों को अलॉट कर दिए गए, जिसमें सुप्रीम कोर्ट को मुदाखलत करना पड़ी। ये मुदाखलत भी चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंस का बायस बनी। फौजी अफसरों को प्लॉटों की अलॉटमेंट का मकसद लूट मार के खेल में शिरकत करना थी। परवेज मुशर्रफ की हुकूमत का दूसरा बड़ा कारनामा रुपए पैसे की रेल पेल और लीज पर कार में और घरेलू अशिया सर्फ की फरहमी थी। ये सब कुछ इसलिए किया गया ताकि दुनिया को दिखाया जा सके कि पाकिस्तान की मईशत मजबूत है और अवाम खुशहाल हैं। इस अमल ने मईशत की बुनियादें खोखली कर दी। इंपोर्टेड वजीर आजम अपना एजेंडा मुकम्मल करके और पाकिस्तानी मईशत को दोबारा मालियाती इदारों और अमरीका का दस्ते नगर बनाकर रुखसत हो गए। अदलिया का बहरान एक ऐसा इशू था जिसने वाकई ही जनरल परवेज मुशर्रफ को परेशान किया। ये पहला मौका था कि परवेज मुशर्रफ में भी हुकूमत की गलतियों का एतराफ किया गया और कहा गया कि हुकूमत की मिस हैंडलिंग की वजह से मामला बिगड़ गया, जिसके नतीजे में अमन व अमान के मसाइल भी पैदा हुए। जनरल परवेज मुशर्रफ ने जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के खिलाफ वजीर आजम की तरफ से आने वाले रेफरेंस को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल भिजवाकर उन्हें गैर फाल किया और उन्हें अपने फराइज अंजाम देने से रोक दिया, तो उनके इस फैसले के खिलाफ मुल्क भर के कानूनी हलके और वकला बरादरी सरापाए एहतजाज बन गई। मुल्क भर में एहतजाजी मुजाहरे हुए, जजों ने इस्तीफे दिए और अदालतों में काम ठप होकर रह गया। इन मुजाहरों में वकला के साथ साथ सियासी रहनुमा भी मुतहर्रिक हो गए, क्योंकि सियासतदानों के पास हुकूमत के खिलाफ एहतजाज करने का इससे बेहतर मौका नहीं था। जनरल परवेज मुशर्रफ चाहे तो इस मसले को हल करके मुल्क को बहरान से निकाल सकते थे, लेकिन उन्होंने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की बहाली को अपनी अना का मसला बना लिया था। जनरल परवेज मुशर्रफ ने चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी के खिलाफ रेफरेंस और बहाली के बाद भी पै दर पे कई बड़ी गलतियां की। जनरल परवेज मुशर्रफ जिस वक्त हुकूमती गलतियों का एतराफ कर रहे थे, उस वक्त ये एक अजीब इत्तेफाक था कि अदलिया के बाद रियासत का एक और सुतून सहाफत भी लर्ज रहा था। सहाफत और सहाफियों पर बुरा वक्त उस वक्त आया जब इंटेलिजेंस एजेंसियों ने सहाफियों को गिरफ्तार करना शुरू कर दिया। उन्हें मुख्तलिफ गिरोहों की तरफ से धमकियां दी जाने लगीं और बात ना मानने की सूरत में अगवा भी किया जाने लगा। बाद में प्रेस पर शब खून इस तरह मारा गया कि सहाफियों को तशद्दुद का निशाना बनाया जाने लगा और फिर अखबारात और टेलीविजन चैनल्स के दफातर पर हमले किए जाने लगे। सहाफियों के खिलाफ उस कार्रवाई का मकसद यही था कि प्रेस और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इन हदायत पर अमल करे जो हुकूमत की तरफ से दी जा रही थी।
اس پر عمل نہ ہوا تو صحافت اور اہل صحافت کے برے دور کا آغاز ہو گیا۔ صحافی برادری کے خلاف ہونے کے بعد جنرل پرویز مشرف ایسے رہنما بن گئے جو ملک کے تمام حلقوں، خاص طور پر سیاسی، عوامی، عدالتی اور صحافتی حلقوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ تصور کیے جاتے لگے۔ اس بات کا انہوں نے اعتراف بھی کیا کہ اس سے ان کی مقبولیت میں بھی کمی آئی ہے، لیکن اس اعتراف کے باوجود وہ کوئی ایسا اقدام بھی نہیں کر سکے جو یہ ثابت کرتے کہ انہوں نے سیاسی، عدالتی، صحافتی اور عوامی حلقوں میں سے کسی ایک کو بھی اپنی حمایت پر راضی کر لیا ہے۔ ان حالات میں جہاں حکومت کی نیک نامی متاثر ہوئی، وہاں عدلیہ کے بحران نے اپوزیشن جماعتوں کو یہ موقع فراہم کیا کہ وہ حکومت کے خلاف ایک مضبوط تحریک کی بنیاد رکھ سکیں۔ چنانچہ تمام اپوزیشن جماعتیں وکلا کے ساتھ متحد ہو گئیں اور انہوں نے ایک عدالتی معاملے کو سیاسی معاملہ بنا کر جنرل پرویز مشرف اور حکومت کے خلاف جلسے جلوس کا سلسلہ شروع کر دیا۔ احتجاج کی اس لہر نے جہاں جنرل مشرف اور جمہوری حکومت کی پریشانی میں اضافہ کیا، وہاں پرتشدد بھی بن گئی۔ سیاسی جماعتوں کے کارکن اور عہدیداران کالے کوٹ اور ٹائی لگا کر وکلا کی تحریک کا حصہ بننے کی کوشش کر رہے تھے اور حالات کو بگاڑ رہے تھے۔ جنرل پرویز مشرف اور اس وقت کے وزیر اعظم شوکت عزیز میں اس حوالے سے کئی ملاقاتیں ہوئیں۔ پرویز مشرف کو پریشانی یہ تھی کہ غیر فعال چیف جسٹس کے معاملے پر تنقید کا نشانہ نہیں بنایا جا رہا تھا اور کہا جا رہا تھا کہ انہوں نے خود چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کو غیر فعال کر کے عدلیہ پر بھی شب خون مارنے کی کوشش کی ہے۔ حالانکہ جنرل مشرف کا اس حوالے سے موقف یہ تھا کہ حکومت نے جسٹس افتخار محمد چودھری کے خلاف ریفرنس بھیجا اور انہوں نے اسے آگے بھجوا دیا اور یہ ان کا قانونی اور بنیادی حق تھا اور اس کے ذمہ دار وزیر اعظم شوکت عزیز ہیں۔ تاہم ان کی یہ بات کوئی ماننے کو تیار نہیں تھا اور عوام جسٹس افتخار محمد چودھری کی معزولی کا ذمہ دار صرف پرویز مشرف کو ہی سمجھ رہے تھے۔ یہ وہ صورتحال تھی جب روز روز کے مظاہروں، احتجاج اور امن و امان کی بگڑتی صورتحال سے نپٹنے کے لیے جنرل مشرف کو ان کے کچھ ساتھیوں نے یہ مشورے دینے شروع کر دیے کہ صورتحال پر قابو پانے کا اب یہی طریقہ بچا ہے کہ حکومت کو معزول کر کے ملک میں ایمرجنسی لگا دی جائے اور فوری نگران حکومت بنا کر قبل از وقت ہی الیکشن کرا دیے جائیں۔ اس اقدام کی وجہ انہوں نے ہی قرار دی کہ جسٹس افتخار محمد چودھری کے معاملے میں حکومت سے بہت غلطیاں ہوئیں۔ ایک موقع پر جنرل مشرف کو اس بات پر بھی قائل کر لیا گیا تھا کہ جنرل پرویز مشرف نے امن و امان کی بگڑتی ہوئی صورتحال اور سنگین ہو جانے والے ملکی بحران پر قابو پانے کے لیے ایمرجنسی لگانے پر غور شروع کر دیا ہے۔ دوستو، جنرل پرویز مشرف کی ایک اور بڑی غلطی ساہنیہ 12 مئی 2007 کی تھی۔ چیف جسٹس کی کراچی آمد کے موقع پر وہاں جو کھیل کھیلا گیا اس کی وضاحتیں مشرف، حکومت اور اس کے اتحادی جماعت کو دینا پڑی۔ اس روز آگ اور خون کا کھیل کس نے کھیلا یہ بات ابھی تک سامنے نہیں آ سکی، لیکن اگر اس روز ہونے والے قتل و غارت کا جائزہ لیا جائے اور اس بات کا سراغ لگانے کی کوشش کی جائے کہ ایسا کیوں ہوا تو سب سے پہلے تو یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ یہ سب کچھ ایک باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت ہوا اور اس کے پیچھے جنرل مشرف کی پسندیدہ اور حمایت یافتہ جماعت MQM تھی۔ اس کا ثبوت یہ بھی ہے کہ 11 مئی کو اگلے روز 12 مئی کو بروز ہفتہ کے لیے جاری ہونے والے سیکیورٹی پلان میں حیرت انگیز طور پر چینجنگ بھی کر دی گئی کہ حفاظتی انتظامات پر مامور پولیس اہلکاران کو اسلحہ اور ہتھیار نہ دیے جائیں، طاقت کے استعمال سے گریز کیا جائے۔ حساس مقامات پر ہدایت کے باوجود عمارتوں کی چھتوں پر پولیس موجود نہیں تھی۔ کراچی پولیس کے سربراہ اظہر فاروقی نے SSP سیکیورٹی امین یوسف زئی کے محافظوں سے تمام DPOs اور تھانے داروں کو سیکیورٹی پلان جاری کیا، جس میں چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی ریلی کے دوران خود کش حملوں، دھماکوں اور اہم شخصیات کو ٹارگٹ کیے جانے کا خدشہ ظاہر کیا گیا، لیکن مختلف مقامات پر تعینات پولیس اہلکاروں کو صرف ڈنڈے اور آنسو گیس شل فراہم کیے گئے، جو بڑی حیران کن بات ہے۔
کتنی عجیب بات ہے کہ ایئرپورٹ، ہائی کورٹ اور شارع فیصل کے اطراف کی منتخب عمارات پر بھی اہلکار موجود نہیں تھے، اور جہاں تھے وہاں انہوں نے تشدد میں مشغول مسلح افراد کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ اس لیے بتانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس کے بعد کی تمام خون ریزی پاکستانی عوام نے ٹی وی چینلز پر دیکھی۔ اس میں لاشیں گر چکی تھیں اور ابھی لاشیں اٹھانے کا کام جاری تھا کہ اسی ٹی وی پر عوام نے دارالحکومت سے صدر پرویز مشرف کی حمایت میں نکلنے والی ریلی میں ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے بھی دیکھے اور صدر پرویز مشرف کو اپنے حلیف جماعت کی کامیابی پر خراج تحسین پیش کرتے ہوئے بھی سنا گیا۔ عام خیال یہی ہے کہ اس روز شہر کے امن و امان کو متحدہ قومی موومنٹ نے خراب کیا۔ اس صورتحال میں سوچنے کی بات یہ تھی کہ متحدہ قومی موومنٹ کی سندھ میں حکومت ہے تو وہ اپنی ہی حکومت کے ہوتے ہوئے ایسا کیوں کرے گی؟ مسلم لیگی وزیر اعلیٰ اور گورنر سندھ میں اگرچہ اختلافات ڈھکے چھپے نہیں، لیکن چیف جسٹس کی کراچی آمد کے موقع پر صورتحال سے نپٹنے کی پلاننگ کے دوران اسی اختلافات کا اظہار کیا گیا اور یہ اختلافات سامنے آئے، اور جس طرح فریقین نے ایک دوسرے کی بات ماننے سے انکار کیا، اس وجہ سے اس بات کو غمازی کرتا ہے کہ صوبائی حکومت اور گورنر سندھ کے درمیان ورکنگ ریلیشن شپ انتہائی نہ ہونے کے برابر تھی۔ کہا تو یہ بھی جاتا ہے کہ 12 مئی سے 4 روز قبل سندھ کے وزیر اعلیٰ ہاؤس اور گورنر ہاؤس کے مابین رابطہ منقطع ہو گئے تھے، اور حکمران اتحاد میں شامل دونوں جماعتوں میں اختلافات شدت اختیار کر گئے تھے۔ ان اختلافات کی وجہ یہ تھی کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس MQM کی طرف سے ریلی نکالنے کا سخت مخالف تھا، جبکہ گورنر ہاؤس ریلی کو ہر طرح کی سپورٹ دینے کا حامی تھا۔ چنانچہ معاملات بگڑتے گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے اپنی پارٹی قیادت کو متوقع خون ریزی سے ریلی سے 2 روز قبل آگاہ کر دیا تھا، جس پر حکمران جماعت کی قیادت نے اعلیٰ حلقوں تک یہ پیغام بھی پہنچا دیا، مگر پھر بھی MQM کی ریلی کو ملتوی نہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کو بعد میں اسلام آباد سے آنے والی ہدایت کی روشنی میں ریلی کے حوالے سے بالکل سائیڈ لائن کر دیا گیا اور کراچی کا پورا انتظام گورنر ہاؤس نے سنبھال لیا۔ وزیر اعلیٰ ڈاکٹر ارباب رحیم نے اس بات کا بھی شکوہ کیا کہ پارٹی صدر چودھری شجاعت حسین سے کہا گیا تھا لیکن وہ بھی کچھ نہ کر سکے۔ 12 مئی کے سانے نے تمام جماعتوں کو متاثر کیا۔ حالات کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے MQM نے تمام تر ذمہ داری صوبائی حکومت پر ڈالنے کی کوشش کی، لیکن وزیر اعلیٰ بھی اس سلسلے میں بہت ہی متحرک تھے۔ جو کوشش کامیاب تو نہ تھی، لیکن اس دوران ہی ضرور یہ ہوا کہ دیگر سیاسی جماعتوں نے 12 مئی کے حالات و واقعات کا ذمہ دار MQM کو قرار دینا شروع کر دیا۔ حکمران جماعت نے بھی ان لفظوں میں اس بات کا اظہار کیا، لیکن اسی دوران صدر جنرل پرویز مشرف کی طرف سے MQM کو سپورٹ کرنے کی ہدایت کے بعد حکمران مسلم لیگ نے پر اصرار خاموشی اختیار کر لی۔ لال مسجد اور جامعہ حفظہ میں فوجی آپریشن پرویز مشرف کی ایک اور بہت بڑی غلطی تھی۔ یہ بات درست ہے کہ لال مسجد اور جامعہ حفظہ کا معاملہ ایک ایسا ایشو تھا جس پر پوری دنیا کی نظریں تھی۔ دنیا کے بہت سے ممالک خاص طور پر اس حوالے سے حکومت پاکستان کو تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے کہ پاکستان یوں تو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عالمی برادری کا اتحادی ہے، اور وہ خاص طور پر انتہا پسندی اور طالبانائزیشن کے خاتمے کے لیے کوششیں کر رہا ہے، لیکن ملک کے دارالحکومت اسلام آباد میں مذہبی انتہا پسندی کا ایک گڑھ ہے جس کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیا جا رہا، اور لال مسجد اور جامعہ حفظہ کے طلبہ و طالبات کو کھلی چھٹی دے دی گئی ہے کہ وہ جو چاہیں کریں۔ حکومت پاکستان پر اس حوالے سے بے پناہ دباؤ تھا کہ لال مسجد اور جامعہ حفظہ کے خلاف کارروائی کی جائے، لیکن حکومت اس ایشو کو ایک مقصد کے لیے استعمال کر رہی تھی۔ یہ بات کون نہیں جانتا کہ لال مسجد اور جامعہ حفظہ نے ایک ایسے وقت میں دنیا بھر کے میڈیا کی توجہ حاصل کی جب چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی قسمت کے فیصلے اور عدلیہ کی آزادی جیسے اہم ترین قومی نوعیت کے معاملات داؤ پر لگے ہوئے تھے۔
लाल मस्जिद के तलबा ने इस दौरान रावलपिंडी और इस्लामाबाद में दिन दिहाड़े औरतों, बच्चों और पुलिस वालों को अगवा करना और उसके अलावा म्यूजिक शॉप्स पर धावे बोलना शुरू कर दिए। हुकूमत फिर भी उनके साथ मुज़ाकरात करती रही। परवेज मुशर्रफ की हिदायत पर वजीर मुमलिकत बराए अमूर खारजा अमानुल्लाह जदवन को सऊदी अरब रवाना किया गया, जहां उन्होंने सऊदी हुकूमत से गाजी बरादरान पर अपना असर व रसूख इस्तेमाल करने की दरख्वास्त की। दोस्तों, यहाँ पे एक बात याद रखें कि जामिया हफ्जा पाकिस्तान में वहाबी मसलक का सबसे बड़ा इदारा है और इस इदारे को सऊदी अरब से बराह रास्त माली और नजरियाती ताउन हासिल है। अमानुल्लाह जदवन ने इमाम काबा से मुलाकात करके उन्हें तमाम सूरत हाल से आगाह किया और मामले के पुरअमन हल के लिए मदद की दरख्वास्त की। इमाम काबा ने बाद में पाकिस्तान का दौरा भी किया और उस दौरे के दौरान गाजी बरादरान को सुलह सफाई के लिए कायल करने की कोशिशें की, लेकिन उन्हें कामयाब नहीं होने दिया गया। उस दौरान लाल मस्जिद के मोहतरम मौलाना अब्दुल अजीज गाजी ने अप्रैल 2007 में शरीयत कोर्ट्स कायम करने का ऐलान कर दिया और पूरे मुल्क में खुदकुश हमलों की धमकियां भी दी। लाल मस्जिद ने जिस नीलोफर बख्तियार के खिलाफ फतवा दिया तो हुकूमत ने उन्हें उनकी वजारत सियासत से ही महरूम कर दिया। उसके बाद भी कई वाकयात के बाद दीगर मामलात भी हुए। मई 2007 में लाल मस्जिद और जामिया हफ्जा के तलबा ने 4 पुलिस एहलकारों को अगवा कर लिया और फिर जून 2007 में 7 चीनी बाशिंदों को यरगमाल बना लिया। अगर ये कहा जाए कि उस ऑपरेशन के पसे पर्दा चीन की हुकूमत का सख्त तरीन दबाव था तो बेजा ना होगा। ये बात बहुत कम लोगों को मालूम है कि चीनी बाशिंदों के अगवा और रिहाई के बाद चीन की हुकूमत ने वजीर दाखिला आफ्ताब शेरपो की सख्त तरीन अल्फाज में तंबीह की थी। अपने शहरियों के इस तरह अगवा पर चीनी सदर हो जिनताओ बहुत गुस्से में थे। उसके बाद ही रेंजर्स को लाल मस्जिद के करीब आपपारा कम्युनिटी सेंटर में लाया गया और ये जाहिर करने की कोशिश की गई कि एक बड़ा ऑपरेशन होने जा रहा है, लेकिन फिर पुरइसरार खामोशी तारी हो गई। उसके बाद ऑपरेशन अचानक शुरू हुआ। हुकूमत ने लाल मस्जिद कंपाउंड के इर्द गिर्द पुलिस और रेंजर्स तैनात की तो मस्जिद और मदरसा के तलबा ये समझे कि ऑपरेशन शुरू होने वाला है। लाल मस्जिद के तलबा ने यह सूरत हाल देखकर रेंजर्स के जवानों को अगवा करने की कोशिश की और जब पुलिस की जानब से मजामत हुई तो उन्होंने गोली चला दी। रेंजर्स का लाश नाइक तलबा की फायरिंग से शहीद हुआ तो हर तरफ खलबली मच गई। मंगल 3 जुलाई 2007 के रोज उस वक्त मुस्लिम लीग की पॉलिसी प्लानिंग ग्रुप की मीटिंग हो रही थी, जिसमें उस वक्त के वजीर आजम शौकत अजीज, चौधरी शुजात हुसैन और मुशाहिद हुसैन भी मौजूद थे। ये मीटिंग महज निस्फ घंटा जारी रही और उसी दौरान उन रहनुमाओं को ऐवान सदर से मुलाकात का बुलावा आ गया और शौकत अजीज, चौधरी शुजात हुसैन, मुशाहिद हुसैन सैयद, मोहम्मद अली दौरानी, एजाजुल हक, वजीर मुमलिकत जफर इकबाल वड़ाइच ऐवान सदर आ गए। ऐवान सदर में होने वाली इस मीटिंग में तमाम खुफिया एजेंसियों के सरबराह वजीर आजम शौकत अजीज, चौधरी शुजात हुसैन, मुशाहिद हुसैन, मोहम्मद अली दुरानी, एजाजुल हक, वजीर मुमलिकत जफर इकबाल वड़ाइच और इसके अलावा आईजी और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद के अलावा रेंजर्स के डीजी मेजर जनरल हुसैन मेहदी और रेंजर्स इस्लामाबाद के सरबराह कर्नल माशाअल्लाह कोर कमांडर रावलपिंडी लेफ्टिनेंट जनरल तारक मजीद और इसके अलावा दूसरे अरकान भी मौजूद थे। जनरल परवेज मुशर्रफ ने मीटिंग के शुरका को सूरत हाल से आगाह किया और चौधरी शुजात हुसैन और मुशाहिद हुसैन से इस मामले पर राय ली और फिर बामी अफहम और तफहीम से ये तय पाया कि अब लाल मस्जिद में मौजूद इंतहा पसंदों के खिलाफ एक्शन के सिवा कोई चारा नहीं। परवेज मुशर्रफ की मंजूरी के बाद ऑपरेशन की तैयारियां शुरू हो गई। उस ऑपरेशन को ऑपरेशन साइकिट्स का नाम दिया गया। 4 जुलाई 2007 को उस ऑपरेशन का बाकायदा आगाज हुआ। उस रोज इस्लामाबाद में आपपारा के करीब सूरत हाल इंतहाई खराब थी। इस्लामाबाद के बासियों ने उस रोज पहली बार फौज को एक्शन में देखा। G6 सेक्टर में टैंक नजर आ रहे थे, जबकि खाकी वर्दी में फौज भी मौजूद थी। कमांडोज इधर उधर दौड़ रहे थे। गोलियां चलने और धमाकों की आवाज भी सुनाई दे रही थी। फौजी मोर्चों के पीछे लोगों की बड़ी तादाद परेशानी की हालत में खड़ी थी।
یہ وہ لوگ تھے جن کے پیارے لال مسجد کے اندر موجود تھے۔ راولپنڈی کور کی 111 بریگیڈ نے لال مسجد کا گھیراؤ کر رکھا تھا۔ لال مسجد کے ارد گرد کا علاقہ ہر قسم کی ٹریفک اور آمد و رفت کے لیے بند کر دیا گیا تھا۔ اسپیشل فورسز اور دیگر سیکیورٹی اہلکاروں کو بے گناہوں کو بچانے اور شر پسندوں کو موقع پر گولی مارنے کا حکم دیا گیا تھا۔ اسی روز 2:40 پر ہی اعلان کیا گیا کہ لال مسجد اور جامعہ حفظہ کے اندر موجود لوگ سلنڈر کر دیں اور ہاتھ اوپر اٹھا کر ہتھیاروں کے بغیر باہر آ جائیں۔ اس وارننگ پر کسی نے کان نہیں دھرے، جس کے بعد لال مسجد کے ارد گرد قانون نافذ کرنے والے اداروں نے پوزیشنیں سنبھال لیں۔ 3:14 پر فائرنگ شروع ہو گئی۔ اس فائرنگ کے بعد ہی اسلام آباد کی فضا میں ہیلی کاپٹرز نے پروازیں شروع کر دیں، جبکہ بلو ایریا میں ٹینک چلنا شروع ہو گئے۔ ہسپتالوں کی خالی کرانے کے لیے احکامات جاری کر دیے گئے، ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا گیا۔ اس دوران لال مسجد کے 100 طالب علم اور 6 طالبات باہر آ گئیں۔ اس کے بعد ڈیڈ لائن 12 گھنٹے اور بڑھا دی گئی۔ مولانا عبدالرشید غازی نے سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا۔ اس راز 8:10 پر اس آپریشن کا اہم بریک تھرو ہوا جب مولانا عبدالعزیز کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ برقع پہن کر فرار ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ 5 جولائی کو بھی سارا دن شدید فائرنگ اور دھماکے ہوتے رہے۔ اس روز لال مسجد کے سوائے دیگر علاقوں میں کرفیو میں نرمی کی گئی۔ 4 بجے پھر دھماکے ہوئے اور کمانڈوز اور رینجرز کی محکمہ ماحولیات کی بلڈنگ کا کنٹرول سنبھال لیا۔ 6 بجے شدید فائرنگ ہوئی۔ فائرنگ کے تبادلے کی وجہ سے اس روز 100 سے زائد افراد ہلاک ہوئے، جبکہ بہت سارے زخمی ہوئے۔ 6 جولائی کو مولانا عبدالرشید اور ان کے ساتھیوں نے سرنڈر کرنے سے انکار کر دیا۔ مسجد سے نکلنے کے لیے مولانا عبدالرشید غازی نے محفوظ راستہ مانگا۔ 7 جولائی کا لال مسجد کشیدگی میں مزید اضافہ ہوا اور دھماکے اور فائرنگ میں شدت آ گئی۔ اس آپریشن میں 150 کے قریب مسلح جنگجو ہلاک ہوئے، جبکہ 1 درجن سے زائد فوجی جوان اور اہلکار شہید ہوئے۔ اگر پوری صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو لال مسجد اور جامعہ حفظہ کا آپریشن کئی حوالوں سے منفرد اور دلچسپ نظر آتا ہے۔ اس بات پر تو سب متفق تھے کہ لال مسجد اور جامعہ حفظہ کے معاملے کو جان بوجھ کر طول دیا گیا اور حکومت نے انہیں ڈھیل دیے رکھی۔ اس کا جواب ہمیشہ حکومت نے یہ دیا کہ ڈھیل دینے اور آپریشن نہ کرنے کی وجہ معصوم جانوں کے ضیاع کو روکنا تھا۔ حکومت کو یہ دعویٰ بھی خاصا مستحکم خیز لگتا ہے کیونکہ معصوم جانوں کا ضیاع تو آپریشن کے دوران بھی ہوا۔ اس حوالے سے بہت سے لوگوں کا کہنا تھا کہ حکومت نے اگر آپریشن کرنا ہی تھا تو اسے منظم طریقے سے کیا جانا تھا۔ پہلے بجلی اور پانی کے کنیکشن کاٹ دیے جاتے، سٹیم گرینڈز بے ہوشی کے لیے استعمال کیے جاتے، سیزر گن کے ذریعے لاؤڈ سپیکر خاموش کیے جا سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں کیا گیا اور صرف نیم فوجی دستوں پر انحصار کیا گیا۔ بعض تجزیہ نگاروں کے مطابق آپریشن کے لیے رات کا وقت مناسب تھا۔ ان قیمتی جانوں کی ذمہ داری کوئی بھی لینے کو تیار نہیں۔ لال مسجد اور جامعہ حفظہ کے خلاف آپریشن کے رد عمل میں قبائلی علاقوں میں برسر پیکار جنگجوؤں نے ملک بھر میں خودکش حملوں کی دھمکی دی اور ان جنگجوؤں نے لال مسجد میں ہونے والی ہلاکتوں کا بدلہ لینے کا اعلان کیا۔ مجاہدین باجوڑ نامی تنظیم کی طرف سے باجوڑ ایجنسی میں اور گرد و نواح میں پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے جن میں کہا گیا کہ قبائلی علاقوں میں پیراملٹری فورسز اور ملک بھر میں دیگر مقامات پر خودکش دھماکے کیے جائیں گے۔ ان پمفلٹ میں لال مسجد آپریشن کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی اور بدلہ لینے کے عزم کا اظہار کیا گیا۔ ان دھمکیوں کے نتیجے میں صرف 1 ماہ کے عرصے میں 4 شہروں میں خودکش حملے ہوئے جن میں سینکڑوں جانوں کا ضیاع ہوا۔ دوستو، لال مسجد اور جامعہ حفظہ کا سانحہ ایک ایسا سانحہ تھا جس کے پیچھے 6 ہاتھوں کو آج تک تلاش نہیں کیا جا سکا، لیکن اس کا ذمہ دار پرویز مشرف کو ہی سمجھا جاتا ہے۔ پرویز مشرف نے ایک اور بڑی غلطی اس وقت کی جب انہوں نے 10 نومبر 2007 کو پاکستان آرمی ایکٹ 1952 میں ترمیم کر کے پاکستان آرمی آرڈیننس 2007 جاری کیا۔ اس آرڈیننس کے تحت فوج کو شہریوں کا کورٹ مارشل کرنے کے اختیارات بھی دے دیے گئے۔ اس آرڈیننس کے تحت فوج اب فوجی تنصیبات پر حملہ یا دہشت گردی میں ملوث افراد سے تفتیش کر سکتی ہے اور ان کے خلاف فوجی عدالتوں میں مقدمہ چل سکتا ہے، جبکہ پولیس ایسے ملزمان کو گرفتار بھی نہیں کر سکتی۔
परवेज मुशर्रफ ने इस ऑर्डिनेंस को 1 जनवरी 2007 से मौसर कर दिया। उस ऑर्डिनेंस के खिलाफ सख्त गम गुस्सा देखने में आया और सैकड़ों अफराद को उस ऑर्डिनेंस के तहत उनके घरों से महज उठा लिया गया। उनमें बड़ी तादाद उन मिसिंग पर्सन्स की है जो आज भी इंसाफ और अपने प्यारों के लिए दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी की नई हुकूमत भी उन्हें ना तो इंसाफ दे सकी और ना ही उनके प्यारों का उनसे मिला सकी। जिस वक्त ये ऑर्डिनेंस नाफिज किया गया उस पर सख्त रद्द अमल सामने आया तो परवेज मुशर्रफ के मसाहीन उनके दिफा के लिए मैदान में निकल आए। अटॉर्नी जनरल मलिक मोहम्मद कयूम ने इस ऑर्डिनेंस का दिफा और इस तरह से किया कि मुल्क में दहशतगर्दी की वारदातों को रोकने के लिए दहशतगर्दी का कानून मुअस्सर न होने की वजह से ऑर्डिनेंस जारी किया गया है। इस तरह गवर्नमेंट को अपनी रेट भी ज्यादा बढ़ानी पड़ रही है और दफात का सिर्फ उन लोगों पर इत्तलाक होगा जो दहशतगर्दी के ऐसे वाकयात में मुलव्विस होंगे जिनका निशाना फौज होगी। आर्मी एक्ट में चंद तरामीम को शामिल करके एक्ट को हतमी शक्ल दे दी गई है, जबकि एक्ट में पहले से मौजूद सजाओं में कोई तब्दीली नहीं की गई। आर्मी एक्ट में मजीद चंद दफात भी शामिल की गई जिसके बाद फौज अब दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद से तफ्तीश कर सकेगी। वो सिविलियन जिनका आर्मी एक्ट में जिक्र है उनका कोर मार्शल किया जा सकेगा, जबकि फौजी तंसीबात पर हमला या दहशतगर्दी में मुलव्विस अफराद से आर्मी तफ्तीश कर सकेगी। अटॉर्नी जनरल से जब ये सवाल किया गया कि क्या मुल्क में नई फौजी अदालतें कायम होंगी तो उन्होंने कहा कि फौज का एक अपना निज़ाम है और उस निज़ाम में आर्मी एक्ट के तहत जराइम का फैसला भी वो खुद ही करते हैं, इसका ट्रायल भी खुद ही करते हैं, मगर वो मुस्तकिल अदालतें नहीं हैं। बरतानिया में फौज के पास इख्तियारात हैं कि वो किसी मुबैना शिद्दत पसंद को 30 दिन हिरासत में रख सकते हैं। इस तरह का कानून भारत में भी है, जबकि अमेरिका में पैट्रियट एक्ट है। दहशतगर्दी की अदालतें अपना काम जारी रखेंगी जबकि फौजी अदालतों में इन्हीं अफराद को लाया जाएगा। जनरल मुशर्रफ की इन गलतियों का फायदा अपोजिशन जमातों ने उठाया और वो अदालती बहरान के नतीजे में जन्म लेने वाले पुरतशद्दुद वाकयात के जरिए चंद दिनों के लिए सियासत गर्मा गर्मी पैदा करने में कामयाब हो गए। लेकिन बाद में हुकूमत ने इस सूरत हाल पर काबू पा लिया। ताहम उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी थी। जनरल मुशर्रफ को मुल्क के सियासी, अदालती, सहाफती और अवामी हलकों की मुखालिफ नाराजगी और तनकीद की कोई परवाह नहीं थी। जनरल परवेज मुशर्रफ उन हलकों की नाराजगी पर बर्दाश्त कर सकते थे और उनसे निपट भी सकते थे और उन्होंने ऐसा ही किया, लेकिन अमेरिका की नाराजगी वो बर्दाश्त नहीं कर सके क्योंकि उनके सामने ये हकीकत बहरहाल है कि जिस हुक्मरान की हिमायत से अमेरिका ने हाथ खींच लिया वो ज्यादा देर हुक्मरानी नहीं कर सकता। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जनरल परवेज मुशर्रफ का किरदार एक ऐसा मामला है जिस पर बहुत कुछ लिखा जा सकता है, लेकिन उस जंग में उनके किरदार के बारे में किसी आम आदमी से भी पूछा जाए तो वो भी यही बताएगा कि मुशर्रफ ने ये जंग पाकिस्तान की बजाय अमेरिका के लिए लड़ी। ये बात अब अमेरिकी हुक्काम भी तस्लीम करने लगे हैं कि मुशर्रफ ने उन्हें धोखा दिया। मुशर्रफ की गलत पॉलिसियों का ही नतीजा है कि एक तरफ अमेरिका की तरफ से उनसे दहशतगर्दी के खिलाफ जंग, अफगानिस्तान के हालात, कबायली इलाकों में तालिबान के खिलाफ गैर मौसर इकदामात और बढ़ती हुई इंतहा पसंदी को रोकने में नाकामी की वजह से नाराजगी का इजहार किया जा रहा है और अमरीकी सेनेटरों की तरफ से खुल्लम खुल्ला कहा जा रहा है कि अगर पाकिस्तान ने खुद कोई कार्रवाई ना की तो अमरीकी अफवाज खुद कार्रवाई करेंगी। इसके साथ साथ अमरीकी सदारती उम्मीदवार बाराक ओबामा की तरफ से मक्का और मदीना पर हमले की धमकी भी दी गई। उन पे दर पे गलतियों ने जनरल मुशर्रफ को एक ऐसे दौर पर ला खड़ा किया कि जनरल मुशर्रफ को बिल्लाखिर एतराफ करना पड़ा कि कोई है जो उनके खिलाफ साजिशें कर रहा है। अब तक यकीनी तौर पर नहीं पता चल गया कि वो कौन थे जिन्होंने उनके खिलाफ साजिशें की और कौन उनका साथ दे रहे हैं। उन्होंने एक मौका हर साजिशों का गठजोड़ लाहौर को करार दिया और लाहौर मुस्लिम लीग नवाज का है। इस तरह मुशर्रफ का इशारा मियां नवाज शरीफ फैमिली की तरफ था। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने बात की कि जनरल मुशर्रफ ने वो कौन सी गलतियां की जिस वजह से उन्हें घर जाना पड़ा। अगली किस्त में हम आपको बताएंगे कि जनरल परवेज मुशर्रफ का अदलिया से असल में झगड़ा क्या था।
اگلی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں۔